पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-ओ-बदल। हुकूमत ने डीजल 32 रुपए 63 पैसे सस्ता कर दिया। पेट्रोल 2 रुपए 97 पैसे फी लीटर महंगा। डीजल की नई कीमत 363 रुपए 6 पैसे मुकर्रर। पेट्रोल की कीमत 337 रुपए 51 पैसे लीटर हो गई। ओगरा ने नई कीमतों का तायुन 20 अगस्त के लिए किया गया है। आपको अपडेट करेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-ओ-बदल हुई है। हुकूमत ने डीजल 32 रुपए 63 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया। पेट्रोल 2 रुपए 97 पैसे फी लीटर महंगा। डीजल की नई कीमत 363 रुपए 6 पैसे मुकर्रर। पेट्रोल की कीमत 337 रुपए 51 पैसे लीटर हो गई। ओगरा ने कीमतों का नोटिफिकेशन 20 अगस्त के लिए जारी किया है। तलहा बाजवा हमारे साथ हैं। तलहा, बताएगा। जी बिल्कुल, जैसे कि रोज़ की बुनियाद पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन किया जाता है, तो आज 20 अगस्त जो है 12 बजे के बाद जैसे ही उसमें कीमतों में रद्दो-बदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आवाम के लिए खुशखबरी तो है कि डीजल की कीमतों में बड़ी कमी की गई है। 32 रुपए और 63 पैसे उसमें फी लीटर कमी की गई। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो पेट्रोल की कीमत में जो है इजाफा कर दिया गया। उसमें एक मरतबा फिर जो है 2 रुपये 97 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है। गुज़िश्ता रोज़ भी जिसे देखने को मिल रहा था कि पेट्रोल की कीमत जो है उसमें रोज़ ही जो है वो इजाफा कर दिया जाता है, जिसकी वजह से हर अशियाए खुरनोश जो है वो महंगी हो जाती है। जैसे कि कुछ देर पहले वज़ीर पेट्रोलियम ने भी जो बयान दिया था उसमें उन्होंने पहले ही बताया था कि 30 से 32 रुपये फी लीटर जो डीजल की कीमत में उसमें कमी की जाएगी। तो उसी हवाले से डीजल की कीमत में तो कमी की गई, लेकिन पेट्रोल की कीमत में फिर 2 रुपये 97 पैसे इजाफा किया गया, जिसमें अगर हम बात करें तो पेट्रोल की जो नई और 81 पैसे जो है वो मुकर्रर कर दी गई है, जबकि जो दूसरी डीजल की कीमत है उसमें कमी की गई है, बड़ी कमी की गई है 32 रुपये 63 पैसे। लेकिन दूसरी जानब अगर हम बात करें फैसलाबाद के जो बासी हैं उनका यही कहना है कि जैसे डीजल की कीमत में कमी की गई है इसी तरह पेट्रोल की कीमत में जो है वो भी कमी की जाए, क्योंकि रोज़मर्रा जो आम शहरी है उसने पेट्रोल डलवा के ही अपने काम पर जाना होता है। तो रोज़ की बुनियाद पर जिस तरह इसका तायुन किया जा रहा है, कल भी 5 रुपये इजाफा किया गया था, उससे एक रोज़ कबल भी अगर बात करें तो उसमें भी 5 रुपये इजाफा किया गया था। तो इसी हवाले से पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो आसमानों से बातें कर रही हैं। लेकिन जैसे ही डीजल की कीमत में काफ़ी बड़ी कमी की गई है, तो किरायों की अगर हम बात करें तो किरायों में कमी की जाएगी। अब देखना यह है कि कल जो है वो किस हद तक कितने फीसद जो है वो किरायों में कमी की जाती है। जैसे ही किरायों में कमी होगी तो जाहिर सी बात है हर चीज़ में ही कमी होगी। लेकिन अवाम जो है वो इस फैसले से नाखुश है। उनका यही मुतालबा है कि जिस तरह डीजल की कीमत में कमी की गई है, इसी हवाले से पेट्रोल की जो कीमतें हैं उसमें भी कमी की जाए। बहुत शुक्रिया तलहा अपडेट करने के लिए। आपको बताएं कि पाकिस्तानी टेक्सटाइल मसनूआत की आलमी मंडियों में धूम। नेट, बेडवेयर, तौलिया और दीगर मसनूआत हाथों हाथ बिकने लगे। जुलाई की बरामदात में 8.07% का तगड़ा इजाफा। बरामदात 1.678 से बढ़कर 1.814 अरब डॉलर तक पहुंच ने रिपोर्ट जारी कर दी। मुल्क का टेक्सटाइल सेक्टर दोबारा ट्रैक पर आने लगा। इदारा शुमारियात के मुताबिक टेक्सटाइल बरामदात में 8.07% बढ़ोतरी हुई। माह जुलाई की बरामदात 1.814 अरब डॉलर तक पहुंच गई, जो गुज़िश्ता साल जुलाई में 1.678 अरब डॉलर थी। निटवेयर बरामदात 4.06% इजाफे से 533.836 मिलियन डॉलर हो गई। कॉटन यार्न की बरामदात में सबसे ज्यादा इजाफा 18.69% का इजाफा हुआ। कॉटन यार्न की बरामदात 66.53 मिलियन डॉलर रिकॉर्ड की गई। रेडीमेड गारमेंट्स 15% इजाफे के साथ 460 मिलियन डॉलर रहीं। बेडवेयर बरामदात 4.16% इजाफे के साथ 308.5 मिलियन डॉलर हो गई। टॉवल की बरामदात 13.37% इजाफे से 106.36 मिलियन डॉलर पर पहुंच गई। खैमों, कैनवस और तरपाल की बरामदात 16.83% इजाफे के साथ 0.79 मिलियन डॉलर हो गई। दीगर टेक्सटाइल मसनूआत की बरामदात 21.98% इजाफे से 7.946 मिलियन डॉलर तक पहुंच गई। सनतकारों के मुताबिक हुकूमत अगर पैदावारी लागत कम करने के लिए इकदाम उठाए तो टेक्सटाइल सेक्टर मजीद बेहतरी की जानिब गामजन हो सकता है। कैमरामैन मोहम्मद मोईद के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41, फैसलाबाद। फैसलाबाद के कारोबारी तबके के लिए जदीद तफरीही सहूलत का प्लान। फैडमिक में चनाब क्लब की तामीर का मेगा प्रोजेक्ट।
एक्सप्रेस वे साहियावाला में तामीराती कामों के लिए 62 करोड़ के फंड मुख्तस। क्लासेस, रेस्टोरेंट, जिम, स्विमिंग पूल और पैडल टेनिस कोर्ट तामीर होगा। सेक्रेटरी शनाब क्लब ने टेंडर्स जारी कर दिए। फैसलाबाद के कारोबारी तबके के लिए जदीद तफरीही सहूलियात का प्लान बना दिया गया। पैडमिक में चनाब क्लब की तामीर का मेगा प्रोजेक्ट। एक्सप्रेस वे साहियावाला में तामीराती कामों के लिए 62 करोड़ के फंड मुख्तस कर दिए गए हैं। लॉजेस, रेस्टोरेंट, जिम, स्विमिंग पूल और पैडल टेनिस कोर्ट तामीर होगा। सेक्रेटरी चनाब क्लब ने टेंडर्स जारी कर दिए हैं। पैडमिक में चनाब क्लब की तामीर का मेगा प्रोजेक्ट। एक्सप्रेस वे साहियावाला में तामीराती कामों के लिए 62 करोड़ के फंड्स मुख्तस कर दिए गए हैं। लॉजेस, रेस्टोरेंट्स, जिम, स्विमिंग पूल और पैडल टेनिस कोर्ट तामीर होंगे। केनाल रोड के ट्रैफिक मसाइल के मुस्तकिल हल का मिशन केनाल एक्सप्रेस वे की रीमॉडलिंग का मंसूबा एक बार फिर ज़ेर बहस आ गया। कमिश्नर इमरान हामिद शेख का केनाल रोड के मुख्तलिफ मकामात का दौरा। एफडीए की केनाल रोड रीमॉडलिंग स्टडी पर दोबारा काम शुरू। अब्दुल्लापुर से गटवाला तक केनाल रोड को कुशादा करने की तजावीज़ भी ज़ेर गौर हैं। एफडीए की केनाल रोड पर रीमॉडलिंग स्टडी पर दोबारा काम शुरू कर दिया गया है। कमिश्नर फैसलाबाद इमरान हामिद शेख का केनाल रोड के मुख्तलिफ मकामात का दौरा। ट्रैफिक की रवानी बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ का जायजा लिया जा रहा है। रीमॉडलिंग मनसूबे की तकमील से शहरियों को ट्रैफिक मसाइल से निजात मिलेगी। एफडीए के केनाल रोड मॉडलिंग स्टडी पर दोबारा काम शुरू कर दिया गया। कमिश्नर फैसलाबाद इमरान हामिद शेख का केनाल रोड के मुख्तलिफ मकामात का दौरा। ट्रैफिक की रवानी बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ का जायजा लिया जा रहा है। रीमॉडलिंग मनसूबे की तकमील से शहरियों को ट्रैफिक मसाइल से निजात मिलेगी। कमालिया में सिटी 41 बना मजदूर की आवाज। हेलमेट चालान और मोटरसाइकिल जलाने के वाक़ये पर अहम पेशरफ। ट्रैफिक पुलिस का मजदूर के खिलाफ कार्रवाई न करने का फैसला। चालान की रकम अपनी जेब से अदा कर दी। डीएसपी ट्रैफिक का कहना था मजदूर को छोड़ दिया गया, कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। आतिफ नदीम बोले गरीब मजदूर ने अपनी गलती का एतराफ़ किया। हेलमेट न होने पर मजदूर का चालान किया गया था। यूं पेश आया है कि ये अली शान साहब हैं जो मोटरसाइकिल ड्राइव कर रहे थे। ये हेलमेट का मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे थे। जब इसको हमारे चलाने के अफसर ने रोका है तो ना इसने हेलमेट पहना हुआ था और मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर रहा था। जब इसका चेक किया तो इसका ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं था। तो उन्होंने रियायत करते हुए इसको मोबाइल फ़ोन के वायलेशन पे 1000 जुर्माना किया है, जिस पर ये तैश में आ गया और इसने अपने मोटरसाइकिल को आग लगाने की कोशिश की है। वो हम तमाम हमारे मुलाजमीन ने कोशिश करके आग तो नहीं लगने दी, लेकिन सारा मामला हल कर लिया है। हम अब इसके लिए ये कर रहे हैं कि अपने तमाम मुलाजमीन को भी हमने ब्रीफ किया है कि अगर कोई मजबूर हो तो उसको रिलैक्सेशन दे, लेकिन ऑलरेडी हमारे मुलाजम ने इसको रिलैक्सेशन दी है। इसने ना तो हेलमेट पहना हुआ था, हेलमेट का जुर्माना 2000 है और लाइसेंस भी नहीं था, उसका भी 2000 जुर्माना है। तो उसने लीनियंट व्यू लेते हुए इसका मोबाइल फ़ोन में चलान किया, जो कि मोबाइल फ़ोन भी ये यूज़ कर रहा था। तो अवाम से भी मेरी गुजारिश है कि इन वायलेशन से इज्तनाब करें और थोड़ी सी बर्दाश्त अपनाएं। आपको बताएं कि हुकूमत पंजाब का इलेक्ट्रिक बसों का मजदूर दोस्त मंसूबा। झंग में टोबा रोड की तामीर मुकम्मल, मगर मकीन इलेक्ट्रिक बसों की सहूलत से महरूम। गल्ला मंडी, एफडीआर, लैंड रिकॉर्ड सेंटर रोड नजरअंदाज। मुतसिब पंजाब, सोलर डिफेंस, सिविल डिफेंस दफातर और चैम्बर भी टोबा रोड पर मौजूद। शहरियों की टोबा, दारुसकीना और चिन्योट रोड पर भी इलेक्ट्रिक बसें चलाने की अपील। टोबा रोड पर गल्ला मंडी, एफबीआर, अराजी रिकॉर्ड सेंटर, दफ्तर पंजाब मुहतसब, सिविल डिफेंस, चैम्बर ऑफ कॉमर्स और अलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी कैंपस जैसे अहम इदारे मौजूद हैं। सड़क की तामीर नौ मुकम्मल हो चुकी, मगर इलेक्ट्रिक बस सर्विस ताहाल नहीं पहुंच सकी। दारुसकीना रोड, हिफाजती बंद रोड और पुराना चिन्योट रोड भी इस सहूलत से महरूम है। मैं यहाँ तो एक रिक्शे पे आती हूँ जिसके रेंट्स फेयर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, किराया वगैरह बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से जो है वो सहूलत नहीं यहाँ पे टोबा रोड पे प्रोवाइड की गई, जिसकी वजह से हम लोग वो अवेल नहीं कर सकते। तो ज़रूरत है कि यहाँ पे भी इसको बहाल किया जाए और इसका जो है वो तरक्याती काम शुरू किया जाए। मैं सब्जी मंडी रोड वाली साइड से आता हूँ, लेकिन यहाँ पर हमारे पास कोई इलेक्ट्रिक बस नहीं है। मुझे अपना रोजाना बाइक पे पेट्रोल डलवा के आना पड़ता है और यहाँ पर हमारे पास कोई कन्वीनियंस नहीं है। जी, जैसा कि दूसरे रोडों पे सस्ती सर्विस मुहैया की गई है, इस टोबा रोड के इलाका मकीनों के लिए ये सर्विस जो है ना चलानी चाहिए ताकि सस्ती सवारी से मुस्तफीद हो सके।
شہریوں نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ ان اہم روٹس کو بھی الیکٹرک بس سروس میں شامل کر کے عوام کو سستی، جدید اور ماحول دوست سفری سہولت فراہم کی جائے۔ کیمرہ مین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال ٹوبہ ٹیک سنگھ پانی بحران میں گھر گیا، 24 گھنٹے میں صرف 5 گھنٹے سپلائی، دیگر اوقات میں مریض اور عملہ بوند بوند کو ترسنے لگا۔ انتظامیہ کے واسطہ حکام کو چٹھیاں بیس ہوئی، شیڈیول کے مطابق 8 گھنٹے بھی پانی میسر نہ ہو سکا۔ ڈپٹی مینیجنگ واسطہ سلمان شجاع کہتے ہیں ڈسٹرکٹ ہسپتال کو نیا کنیکشن فراہم کر دیا، جس سے سپلائی کا دورانیہ اور پریشر بہتر ہونے کی توقع ہے۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال ٹوبہ ٹیک سنگھ میں پانی کی سپلائی کا دورانیہ کم ہونے سے مریضوں، لواحقین اور ہسپتال انتظامیہ کو مشکلات کا سامنا۔ میڈیکل سپرنٹنڈنٹ ڈاکٹر شباب کے مطابق ہسپتال کو شیڈیول کے مطابق 8 گھنٹے پانی ملنا چاہیے، تاہم اس وقت صرف 5 گھنٹے پانی میسر ہے، جبکہ ہسپتال کا زمینی پانی کھارا ہونے کے باعث استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ ہسپتال انتظامیہ نے پانی کی سپلائی کا دورانیہ 8 گھنٹے سے بھی بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ اس حوالے سے ڈپٹی مینیجنگ واسطہ سلمان شجاع کا کہنا تھا کہ ڈسٹرکٹ ہسپتال کے لیے نیا کنیکشن فراہم کیا جا رہا ہے، جس سے واٹر سپلائی کا دورانیہ اور پریشر بہتر ہونے کی توقع ہے۔ بیسیکلی وہاں پہ ہماری واٹر سپلائی جو ہے وہ 8 گھنٹے کا ہمارا شیڈول ہے۔ 2 ہمارے اسٹریٹجک ایسٹس ہیں جن کو ہم DHQ اور جو ہماری پولیس لائن ہے، ان کو ہم 8 گھنٹے پانی دیتے ہیں۔ فردر وہاں پہ نمبر آف کنیکشن زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ تھوڑا سا پانی کے پریشر کا ایشو شاید کریٹ ہوا ہے، تو اس میں بھی ہم انہیں نیا ایک کنیکشن دے رہے ہیں تاکہ ان کا یہ ایشو بھی ریزالو ہو جائے۔ ڈپٹی مینیجنگ واسطہ کا مزید کہنا تھا کہ کنیکشن زیادہ ہونے سے پانی کا پریشر کم ہے، اب ہسپتال کو نیا کنیکشن فراہم کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین حماد کے ساتھ محمد عالم شیر، سٹی 41 ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ سرکاری اداروں میں جدید AMI میٹر لگانے کا خواب ادھورا، ڈیفالٹرز کو فیسکو پر بجلی گرانے کی کھلی چھوٹ مل گئی، اسٹاف کے سست روی ریکوری پلان میں بڑی رکاوٹ، منصوبہ کچھوے کی چال منزل کی جانب بڑھنے لگا۔ ترجمان فیسکو نے رواں ماہ ہی سرکاری اداروں میں میٹر نصب کرنے کی نوید سنا دی۔ سرکاری اداروں میں جدید AMI میٹرز لگانے کا منصوبہ سست روی کا شکار، جدید میٹرز نہ لگنے کے باعث ڈیفالٹرز کو کھلی چھٹی مل گئی۔ فیسکو سرکاری اداروں کو جدید AMI میٹرز لگانے میں ناکام دکھائی دینے لگا۔ ریجن بھر کے پولیس اسٹیشنز، محکمہ صحت کے دفاتر اور میونسپل کارپوریشن میں جدید میٹر نہ لگ سکے۔ ڈائریکٹر پبلک ریلیشن آفیسر فیسکو سعید رضا کا کہنا تھا کہ تمام سرکلز کو فوراً سرکاری اداروں کو جدید AMI میٹرز لگانے کی ہدایات جاری کرتی ہیں۔ اگست کے آخر تک تمام سرکاری دفاتر کو جدید میٹرز لگا دیے جائیں گے۔ فیسکو کے سرکاری اداروں کو جدید میٹرز لگانے کے دعوے محض دعوے ہی ثابت ہوئے۔ کیمرہ مین محمد اشفاق کے ساتھ ویس علی، سٹی 41 فیصل آباد۔ کمر توڑ مہنگائی میں بجلی کے بھاری بھرکم بل ناقابل برداشت، مہنگی بجلی سے تنگ شہریوں کو سولر کی طرف رجحان، فیصل آباد میں فیسکو کی ڈیمانڈ میں 400 میگا واٹ کمی، گزشتہ سال کی نسبت اگست میں ڈیمانڈ 2100 میگا واٹ تک نیچے آ پہنچی، گزشتہ سال ڈیمانڈ 25 سے 2600 میگا واٹ ریکارڈ کی گئی تھی۔ فیصل آباد فیسکو ڈیمانڈ میں گزشتہ سال کی نسبت ریکارڈ کمی، فیسکو کی ڈیمانڈ اگست میں 400 میگا واٹ کم، فیسکو کی ڈیمانڈ 2100 میگا واٹ تک پہنچ گئی، گزشتہ سال اگست میں فیسکو ڈیمانڈ 2500 سے 26 میگا واٹ ریکارڈ کی گئی ہے۔ فیسکو ڈیمانڈ میں کمی سولر صارفین کے باعث آئی ہے۔ گزشتہ سال کے نسبت اگست میں ڈیمانڈ 2100 میگا واٹ تک نیچے آ پہنچی ہے، گزشتہ سال ڈیمانڈ 25 سے 2600 میگا واٹ ریکارڈ کی گئی تھی۔ فیسکو ڈیمانڈ میں گزشتہ سال کی نسبت ریکارڈ کمی، فیسکو کی ڈیمانڈ اگست میں 400 میگا واٹ کم، فیسکو کی ڈیمانڈ 2100 میگا واٹ تک پہنچ گئی ہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے سرکاری ادارے واسطہ کے 60 لاکھ کے ڈیفالٹر نکلے، DHQ ہسپتال 8، ریسکیو کے ذمہ 2 لاکھ کے واجبات، محکمہ زراعت 1,91,000 اور تعلیم کے ذمہ 42,000 بقایا جات، پانی کے بل ادا نہ کرنے والے سرکاری محکموں کو نوٹس، ٹوبہ میں سرکاری محکموں کے ذمہ واسطہ کے 60 لاکھ روپے کے واجبات، محکمہ زراعت پر 1,91,000، محکمہ تعلیم پر 42,000، DHQ ہسپتال پر 8 لاکھ، جبکہ ریسکیو کے ذمہ 2 لاکھ روپے واجب الادا ہیں۔ MD واسطہ کامران کاہنوں کے مطابق سرکاری محکموں کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے بقایا جات کی فوری ادائیگی کی ہدایت کی گئی ہے۔ محکمہ زراعت 1,91,000 اور تعلیم کے ذمہ 42,000 بقایا جات، پانی کے بل ادا نہ کرنے والے سرکاری محکموں کو نوٹس۔
چھوٹے دکانداروں کے لیے بھی خصوص ٹیکس اسکیم کا اجرا، چھوٹے تاجر موبائل ایپ سے انکم ٹیکس گوشوارہ جمع کرا سکیں گے۔ موبائل ایپ کے ذریعے ٹیکس ادائیگی کی سہولیات بھی دستیاب ہوں گی۔ رجسٹرڈ تاجروں کو آڈٹ اور پی او ایس سے بھی استثنا حاصل ہوگا۔ FBR نے چھوٹے دکانداروں کے لیے خصوصی ٹیکس اسکیم کا اجرا کر دیا۔ 20 کروڑ روپے تک ٹرن اوور رکھنے والے دکاندار اس اسکیم میں رجسٹرڈ ہو سکیں گے۔ چھوٹے تاجر موبائل فون ایپلیکیشن کے ذریعے آسان انکم ٹیکس گوشوارہ جمع کرا سکیں گے۔ ٹیکس ادائیگی بھی آن لائن ہی کی جا سکے گی۔ رجسٹرڈ تاجروں کو آڈٹ اور POS سے استثنا ملے گا۔ دکانوں کے باہر گرین پلیٹس آویزاں ہوں گی۔ FBR کی ٹیمیں چیکنگ بھی نہیں کریں گی، جبکہ چھوٹے تاجر ریگولر اسکیم میں بھی ٹیکس ریٹرن فائل کر سکتے ہیں۔ اقدام چھوٹے تاجروں کو ٹیکس سسٹم میں لانے اور ٹیکس نیٹ میں اضافے کے لیے اٹھایا جا رہا ہے۔ کیمرامین اشفاق بخاری کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41، فیصل آباد۔ ریل اسٹیٹ سیکٹر میں ٹیکس چوری اور منی لانڈرنگ کی شکایات، FBR نے رواں سال بھی بڑا اقدام اٹھا لیا۔ پراپرٹی ڈیلرز کے بینک اکاؤنٹس بے نامی زون رجسٹریشن سے مشروط، صرف رجسٹرڈ اکاؤنٹ سے ہی ریل اسٹیٹ کی ٹرانزیکشنز کی جائیں گی۔ صرف رجسٹرڈ بینک اکاؤنٹس کے ذریعے ہی ریل اسٹیٹ کی ٹرانزیکشن کی جا سکیں گی۔ غیر رجسٹرڈ افراد کے بینک اکاؤنٹس بند ہوں گے۔ گزشتہ مالی سال 25 بینک اکاؤنٹس بند کیے گئے تھے۔ ریل اسٹیٹ سیکٹر میں ٹیکس چوری اور منی لانڈرنگ کی شکایات سامنے آ رہی تھی۔ FBR حکام کے مطابق اقدام ٹیکس چوری اور منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے اٹھایا جا رہا ہے۔ حکومت پنجاب نے PMS کا امتحان دینے کے لیے عمر کی حد بڑھا دی۔ PMS کا امتحان دینے کے لیے عمر 32 سال مقرر کر دی گئی۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ اس سے قبل امتحان کے لیے عمر کی حد 30 سال تھی۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، حکومت پنجاب نے PMS کا امتحان دینے کے لیے عمر کی حد بڑھا دی ہے۔ PMS امتحان کے لیے عمر 32 سال مقرر کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا خصوصی افراد کو بڑا سفری ریلیف، مریم نواز نے پبلک ٹرانسپورٹ میں 50% تک رعایت دے دی۔ بس اڈوں پر ریلوے اسٹیشن پر خصوصی افراد کے لیے ریمپ اور سہولیات یقینی بنانے کا حکم۔ معذور افراد کے لیے پنجاب حکومت کا بڑا اقدام، سفری سہولیات مزید آسان بنانے کا فیصلہ۔ بس اڈوں اور ریلوے اسٹیشن پر خصوصی افراد کے لیے ریمپ اور سہولیات یقینی بنانے کا حکم دیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے معذور افراد کے حقوق کے تحفظ کے لیے اہم احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ ٹرانسپورٹ اتھارٹیز کو معذور افراد کے لیے سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ سہولیات کی عدم فراہمی پر قانون کی خلاف ورزی پر کارروائی کی جائے گی۔ اڈا باغ جھنگ کا بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ منزل کی جانب گامزن، ضلع کونسل رکاوٹ بننے والی تجاوزات کے خلاف میدان میں آ گیا۔ منصوبے کی راہ میں حائل رکاوٹیں مرحلہ وار ہٹائی جانے لگیں۔ ٹوبا روڈ کی مغربی جانب 52 فٹ اراضی خالی کرانے کے لیے بھی آپریشن، متعلقہ اسٹاف تجاوزات کی نشاندہی اور اراضی واگزار کرانے کے لیے پیش مذکورہ مقامات کو بہتر، کشادہ اور خوبصورت بنایا جائے گا۔ اڈا باغ میں بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کے تحت تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری۔ ٹوبا روڈ کی مغربی جانب 52 فٹ اراضی خالی کروانے کے لیے ضلع کونسل کی ٹیمیں متحرک۔ بیوٹیفیکیشن منصوبے کی راہ میں حائل تجاوزات کو مرحلہ وار ہٹایا جانے لگا۔ متعلقہ عملہ موقع پر موجود رہتے ہوئے تجاوزات کی نشاندہی اور سرکاری اراضی واگزار کرانے کا عمل جاری رکھے ہوئے آپریشن کا مقصد اڈا باغ اور ٹوبا روڈ کے اطراف کو بہتر، کشادہ اور خوبصورت بنانا ہے۔ تجاوزات کے خاتمے سے علاقے کی خوبصورتی میں اضافہ ہوگا اور ٹریفک کی روانی بھی بہتر ہونے کی توقع ہے۔ کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ آپ کو بتائیں کہ انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ فیصل آباد سکہ گروپ کے وفد کی صدر خواجہ شاہد رزاق سکہ کی قیادت میں ڈپٹی کمشنر نعمان صدیق سے ملاقات۔ وفد نے نعمان صدیق کو مبارکباد اور گلدستہ پیش کیا۔ وفد نے جنرل سیکرٹری شیخ سعید احمد، چیئرمین مرزا اشرف مغل، ڈپٹی جنرل سیکرٹری میاں ریاض شاہد، فائنانس سیکرٹری چودھری اعجاز احمد، وائس چیئرمین رانا عبداللہ اشفاق شامل تھے۔ خواجہ شاہد رزاق سکہ نے ڈپٹی کمشنر نعمان صدیق کو فیصل آباد میں تاجروں کے مسائل کے بارے میں آگاہ کیا۔ شہر کی تعمیر و ترقی میں انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ فیصل آباد کی طرف سے مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کروائی گئی۔ جشن آمد رسول فیصل آباد میں گھر گھر چراغاں، گلیاں، بازار بھی سج گئے۔ سجاوٹی سامان کی خرید و فروخت عروج پر پہنچ گئی۔ شہریوں کے ساتھ بچوں کا جوش و خروش بھی دیدنی۔ 18 ہزاری میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے ریلیوں، محافل کا انعقاد۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چوک در چوک شرکت۔ بارگاہ رسالت میں
गुलहार क़िदत पेश किए। उलमा ने सीरत तैयबा के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। डवीएन भर में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां अरूज पर। बाजार में सजावटी सामान की दुकानों पर रश लगने लगा। झंडे, बैजिज और दीगर सजावटी सामान से दुकानें भर गईं। स्टॉल्स पर बैजिज और दीगर अशिया की खरीदारी शहरियों बिलखसूस बच्चों का जोशो खरोश काबिले दीद है। दुकानदार कहते हैं हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है, जिसके लिए शहरी सामान खरीद रहे हैं। जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंशाल्लाह 12 रबीउल अव्वल को हम मनाएंगे और ये जज्बा जो हमारा है ये मजहबी जज्बा है और ये हम पूरे अकीदत के साथ मनाएंगे। और इस वक्त मैं अपने लिए और बच्चों के लिए जश्न आमद रसूल के परचम और बैजेस खरीदने के लिए आया हूँ और मैं हर साल जो है जोशो खरोश से मनाता हूँ। यहाँ पे लोग आते हैं, ठीक है, सामान वगैरह लेते हैं। नबी पाक की विलादत का दिन है। 18 हजारी में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद है। इसी सिलसिला में रैलियों और महाफिल मिलाद का सिलसिला जारी है। हस्तो बलील चा अब्बास वाला में मोहम्मद वारिस के डेरे पर महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें अहले इलाका समेत आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसीर तादाद में शिरकत की। महफिल में नातखा ने अपना कलाम पेश किया, जबकि मौलाना कारी गुलाम शबीर सुल्तानी और मौलाना हशमतुल्लाह पीर अमीर मोहम्मद ऑफ मियांवाली ने खसूसी खिताब करते हुए सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। इस मौका पर पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के रजाकारों ने महफिल के मौका पर सिक्योरिटी के फराइज सरअंजाम दिए। पंजाब हुकूमत ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकीदत एहतराम और शयान शान अंदाज में मनाई गई। महकमा दाखिला ने सिक्योरिटी इंतजाम से मुतालिक अहम हिदायत जारी कर दी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद जहांगीर चन्यूट के ज़ेर सदारत अमन कमेटियों के इजलास। महकमा दाखिला पंजाब ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सिक्योरिटी इंतजामात के हवाले से अहम हदायत जारी कर दी। हुकूमत पंजाब ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजहबी अकीदत और एहतराम और शयान शान अंदाज में मनाएगी। तमाम इजाजत याफ्ता जुलूसों, महाफिल मिलाद और कुरान खानी की महाफिल के लिए पुलिस नफरी तैनात की जाएगी। लाउड स्पीकर के गैर कानूनी इस्तेमाल, वॉल चॉकिंग, नफरत अंगेज तकारीर और हवाई फायरिंग पर सख्त पाबंदी आयद होगी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद नुमान सदीक की ज़ेर सदारत ज़राई अमन कमेटी का इजलास। सिटी पुलिस ऑफिसर तनवीर हुसैन, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर सारा जैनब समेत अमन कमेटी मेंबरान की शिरकत। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतजामात, सिक्योरिटी अमूर, मजहबी हम आहंगी और अमन अमान का जायजा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर ने अमन कमेटी मेंबरान से ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतजामात के हवाले से मुशावरत की और तजावीज़ ली। डिप्टी कमिश्नर झंग बाबर साहबदीन की ज़ेर सदारत ज़लाई अमन कमेटी का इजलास। उलमा कराम समेत सिविल सोसाइटी के मेंबरान की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर बाबर साहबदीन, डीपीओ साजिद हुसैन समेत दीगर अरकान का रबीउल अव्वल में अमन का क़याम यकीनी बनाने के अज़म का इज़हार। चन्योट में डिप्टी कमिश्नर आयशा रिजवान और डीपीओ डॉक्टर नवीद आतिफ की ज़ेर सदारत ज़लाई अमन कमेटी का इजलास। उलमा कराम, अमन कमेटी, अरकान, ताजरान और सिक्योरिटी अदारों के अफसरान ने शिरकत की। डीपीओ ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात की यकीन दहानी कराई। जड़ावाला में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरअमन इनेकाद के हवाले से एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिस में इजलास। एसपी अख्तर वैंस और असिस्टेंट कमिश्नर रंगजेब गोराया की ज़ेर सदारत इजलास में सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात का जायजा लिया गया। अमन कमेटी और उलमा कराम ने भरपूर ताउन की यकीन दहानी कराई। अहमदपुर सयाल में उलमाए अहले सुन्नत ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूसों और तकरीबात के इंतजामात पर गुफ्तगू की गई। उलमा कराम ने मुतालबा किया कि जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम तकरीबात के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात यकीनी बनाए जाएं। अवाम से भी अमन व अमान बरकरार रखने और नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी करने की अपील की गई।